व्यूअर्स, आज हम एक शॉर्ट स्टोरी पढ़ने जा रहे हैं द क्रिसैंथेमम और लिखी है जॉन स्टेनबैक ने। तो इसके बारे में हम सबसे पहले की फैक्ट्स पढ़ेंगे, फिर थीम्स, कैरेक्टर्स और उसके बाद समरी डिस्कस करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ। की फैक्ट्स देखते हैं। तो ये शॉर्ट स्टोरी है द क्रिसैंथेमम। राइटर कौन है? जॉन स्टेनबैक, पब्लिश्ड इन 1937 और बाद में इसको उनके एक शॉर्ट स्टोरीज के कलेक्शन में शामिल कर दिया गया था 1 ईयर आफ्टर। और शॉर्ट स्टोरीज के कलेक्शन का नेम था द लॉन्ग वैली और जॉनरा क्या है? फिक्शन है। तो जॉन स्टेनबैक का पूरा नेम क्या था? जॉन अर्नेस्ट स्टेनबैक था। और वो पैदा कब हुए? 1902 में पैदा हुए और 1968 में उनकी डेथ हुई। और इसके अलावा इनके बारे में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि ये नोबेल प्राइज़ विनर हैं। ठीक है, तो ही वॉज एन अमेरिकन राइटर एंड रिसीव्ड नोबेल प्राइज इन 1962 इन लिटरेचर फॉर हिज रियलिस्टिक एंड इमेजिनेटिव राइटिंग्स combining as they do sympathetic humor and keen social perception। तो इनकी नोबेल प्राइज़ इनको जो मिला उसकी रीज़न क्या थी कि इनके राइटिंग्स रियलिस्टिक हैं और इमेजिनेटिव काइंड की हैं और उसके अलावा उनमें सोशल इश्यूज भी डिस्कस किए गए हैं और उसके साथ साथ उनमें ह्यूमर भी है। ठीक है, तो ही हैज़ बीन कॉल्ड ए जायंट ऑफ अमेरिकन लेटर्स। तो इनको जायंट ऑफ अमेरिकन लेटर्स का नाम भी दिया जाता है। अब हम अपनी शॉर्ट स्टोरी की इम्पोर्टेंट थीम्स डिस्कस करते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट थीम है वो फेमिनिज्म की ही है। उसके अलावा जेंडर रोल्स एंड पैट्रियार्की, यानी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी में फीमेल के रोल जो है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और ड्यूटीज़ जो हैं वो फिक्स कर दी गई हैं, उससे वही परफॉर्म करनी है। तो हमारे इस शॉर्ट स्टोरी की जो सेंट्रल कैरेक्टर है एलाइजा एलन, वो कुछ और करना चाहती है। वो बड़ी स्ट्रॉन्ग वुमेन है, वो कुछ और करना चाहती है, लेकिन उसकी सारी एनर्जीज उसके एक ही जो उसका गार्डन है क्रिसैंथेमम्स प्लांट्स का, वो अपनी सारी एनर्जीज को वहीं पे इन्वेस्ट कर रही है। उसके हस्बैंड का एक ऑर्चर्ड होता है, वहाँ पे वो काम करना चाहती है, लेकिन उसके हस्बैंड उसको अलाउ नहीं करता। तो उसके अलावा जो है वो चाहती है कि वो आदमियों वाले काम भी करे। यानी जब एक वो वैगन में टिंकर आता है तो वो उससे पूछती है कि वो रात को वहीं पे ही सो जाता है वैगन में ही। तो वो इस चीज़ को बड़ा एडमायर करती है और इस चीज़ को पसंद करती है कि काश वीमेन भी इस तरह की लाइफ गुजार सकें। लेकिन फ़ौरन से वो टिंकर उसको कहता है कि औरतों के लिए ये चीज़ सूटेबल नहीं है। वहीं पे ही वो उसको उसकी बात को जो है वो डिनाई कर देता है। उसके अलावा सप्रेस्ड सेक्सुअलिटी, तो यहाँ पे अगेन वही चीज़ आ जाती है कि वो अपनी डिज़ायर्स को भी एक्सप्रेस नहीं करना चाहती, मतलब करना चाहती है लेकिन कर नहीं सकती। और टिंकर जो है वो जब उससे उसकी मतलब पसंद की चीज़ के बारे में इंटरेस्ट लेता है, यानी उससे उसके फ्लावर्स के बारे में पूछता है, तो वो फ़ौरन से इतनी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती है, इतनी इमोशनल हो जाती है कि वो उसकी तरफ सेक्सुअली अट्रैक्ट हो जाती है। तो लेकिन वो फ़ौरन से फिर पीछे हट जाती है। तो यहाँ पे उसके अंदर जो डिज़ायर्स हैं वो सप्रेस की हुई हैं, तो सप्रेस्ड सेक्सुअलिटी हमें यहाँ पे नज़र आती है। उसके अलावा लॉनलीनेस है, यानी वो अकेली रहती है, बच्चे नहीं हैं उसके। और बैरननेस की थीम भी हमें नज़र आती है, क्योंकि हमारी ये जो स्टोरी है ये सर्दियों में, यानी स्टोरी जब स्टार्ट होती है तो विंटर टाइम है। तो विंटर टाइम मीन्स यानी ये बैरननेस का जो है सीज़न है। उसके बाद इमोशनल आइसोलेशन है, यानी वो अकेली रहती है, यानी फार्म पे उनका घर है, तो वो अपने हस्बैंड पे डिपेंडेंट है। उसका हस्बैंड उसको कहीं पे लेके जाए तो फिर ही वो जा सकती है। तो इमोशनली भी उसके साथ डिस्कस करने वाला कोई नहीं है। तो ये चीज़ जो है वो उसको मज़ीद ज़्यादा अलग थलग कर रही है। तो ये हमारी इम्पोर्टेंट थीम्स हैं हमारी इस शॉर्ट स्टोरी की। अब हम इम्पोर्टेंट कैरेक्टर्स देखते हैं। तो इसमें 3 ही कैरेक्टर्स हैं और एलाइजा एलन जो है ये हमारा प्रोटैगोनिस्ट है, यानी हमारी सेंट्रल कैरेक्टर है। और हेनरी एलन इसका हस्बैंड है। और तीसरा कैरेक्टर जो है ये दी मैन इसको कहा गया है, यानी ये टिंकर है, बर्तन ठीक करने वाला। जैसे आपको पता है आमतौर पे हमारी यहाँ पे सब कॉन्टिनेंट में ऐसे ही होता है, बाहर ठीक करने वाले आते हैं ना, बर्तन वगैरह ठीक करने वाले। तो ये वही है, इसको टिंकर कहते हैं और दी मैन भी इसको कहा जाता है, लेकिन इसका नाम नहीं बताया हुआ। अब हम इन कैरेक्टर्स को थोड़ा सा डिटेल में देख लेते हैं। Eliza Allen, a 35-year-old woman who lives on a ranch just across the Salinas River with her husband Henry Allen। तो अलाइजा एलन अपने हस्बैंड हेनरी एलन के साथ रहती है और ये 35 साल की औरत है और ये लोग रांच पे रहते हैं। रांच किसको कहते हैं?
یعنی جس طرح جانوروں کو رکھنے کے لیے ایک باڑا بنایا ہوتا ہے، یعنی آپ ان شارٹ کہیں کہ ایک فارم. تو یہ ان کا گھر جو ہے وہ الگ تھلگ ہے آبادی سے، فارم پہ رہتے ہیں یہ لوگ. Eliza is described as having a lean and strong face and eyes as clear as water. تو اس کو کس طرح ڈسکرائب کیا گیا ہے اس کی فزیکل اپیرنس کو، کہ یہ اسٹرانگ لیڈی ہے لیکن لین ہے، یعنی سلم ہے، فیٹی نہیں ہے، اور اس کی آئیز ایسی ہیں کلیئر ایز واٹر. Eliza usually spends her time in the garden tending to her chrysanthemum. تو یہ اس زیادہ تر ٹائم جو ہے یہ اپنے گارڈن میں اسپینڈ کرتی ہے، اپنے پودوں کی دیکھ بھال کرتی ہے. تو اس کے گارڈن میں جو کریسینتھممس پلانٹ ہیں وہی ہیں، اور یہ بے حد اپنے پلانٹس سے محبت کرتی ہے اور ہر وقت ان کی دیکھ بھال میں لگی رہتی ہے. سیکنڈ کیریکٹر ہے ہینری ایلن، الائزاز ہسبینڈ ہو لیوز آن دا رانچ ود ہر. تو یہ الائزا کا ہسبینڈ ہے، اس کے بارے میں زیادہ ڈیٹیل نہیں پتا، لیکن وہی یہ عام ٹپیکل مرد ہے. دی مین، a traveling mender who arrives on the road in a wagon that has a canvas painted with the words pots, pans, knives, scissors, lawn mowers fixed on it. The man is not given a formal name throughout the story. تو یہ آدمی ہے جو گھومتا ہوا آتا ہے اور یہ ویگن پہ ہوتا ہے، اور اس کی ویگن کے اوپر جو ہے وہ کینوس سے پینٹ کیا گیا ہوتا ہے، اور اس پہ لکھا ہوتا ہے کہ یعنی پاٹس، پینس، نائفز اور یہ ساری چیزیں ٹھیک کروانے کے لیے، مطلب آپ لوگ اسے ٹھیک کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس آدمی کا کوئی فارمل نیم نہیں ہے پوری سٹوری میں، اس کو دی مین ہی کہا گیا ہے. اب ہم سمری دیکھتے ہیں. دا اسٹوری از اباؤٹ اے وومین ہو وانٹس ٹو بی اسٹرانگ بٹ شی از کنفائنڈ ان ہر ہاؤس بائی میل شاونسٹک سوسائٹی. تو اس پوری شارٹ سٹوری کو اگر میں ایک لائن میں بتاؤں تو وہ لائن یہی ہوگی کہ یہ کہانی ایک عورت کی ہے جو کہ اسٹرانگ بننا چاہتی ہے، لیکن اس کو میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی نے اس کے گھر میں قید کر دی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہماری پوری کہانی کا نچوڑ ہے. اب ہم اس کے سمری کو ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں. دا اسٹوری از لیڈ ان سلیناز ویلی، کیلیفورنیا. تو کہانی کی سیٹنگ کیا ہے؟ کیلیفورنیا ہے اور سلیناز ویلی ہے. دا سن از ناٹ شائننگ ایز اٹ از ونٹر اینڈ ویدر از فوگی. تو ونٹر سیزن ہے اور مطلب فوگ بھی ہے ہر طرف، اور سورج تو بالکل نہیں چمک رہا. الائزا از ورکنگ ان ہر گارڈن اینڈ ٹینڈنگ ہر کریسانتھمم پلانٹس. تو الائزا گارڈن میں کام کر رہی ہے، اپنے پودوں کی دیکھ بھال کر رہی ہے. شی سیز ہر ہسبینڈ اسپیکنگ ود ٹو سگریٹ اسموکنگ اسٹرینجرس. تو وہ اپنے ہسبینڈ کو دیکھتی ہے جو کہ کچھ فاصلے پہ دو اسٹرینجرس کے ساتھ ڈسکشن کر رہے ہیں، اور وہ اسٹرینجرس جو ہیں ساتھ ساتھ سگریٹ بھی پی رہے ہیں. Though Eliza is a beautiful woman, but now she is clad in a masculine gardening outfit with man's shoes and a man's hat. تو الائزا اگرچہ بیوٹیفل وومن ہے، لیکن یہاں پہ اس وقت اس نے جو ڈریسنگ کی ہوئی ہے وہ آدمیوں والی ڈریسنگ ہے. اس نے آدمیوں والا گارڈننگ آؤٹ فٹ پہنا ہوا ہے، اس کے علاوہ اس نے آدمیوں والے ہی شوز پہنے ہوئے ہیں، ویسے ہی ہیٹ پہنا ہوا ہے. تو یہاں پہ اس کی جو ڈریسنگ ہے وہ بہت سمبولک ہے، یعنی وہ اسٹرانگ بننا چاہتی ہے. تو اس نے ڈریسنگ بھی وہ کی ہوئی ہے جو اس کو اسٹرانگ شو کر رہی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں وومن کو ویک سمجھا جاتا ہے اور میل کو اسٹرانگ سمجھا جاتا ہے. تو اس کی جو میل کی ڈریسنگ ہے یہ اس کو اسٹرانگ شو کر رہی ہے، اور اسٹرانگ کا ورڈ بھی اسٹوری میں بہت دفعہ ریپیٹ ہوا ہے. اور ویمن کو ویک سمجھا جاتا ہے، جیسے آپ سوچیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ شیکسپیئر نے بھی کہا تھا فریلٹی دائی نیم از وومن. تو یہاں پہ وہ اپنے آپ کو اسٹرانگ شو کر رہی ہے اپنی ڈریسنگ سے. ہر ایپرن کورس ہر ڈریس اینڈ گلوز کورس ہر ہینڈ. تو اس نے ایپرن پہنا ہوا ہے جس سے اس کا ڈریس چھپا ہوا ہے، اور اس نے گلوز پہنے ہوئے ہیں جس نے اس کے ہینڈس کو کور کیا ہوا ہے. ایز شی ورکس اوے ایٹ ہر کریسانتھممس شی تھروز اوکیجنل گلانسز ایٹ دا اسٹرینج مین. تو وہ تھوڑے فاصلے پہ اپنا کام کر رہی ہے، ساتھ وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد اپنے ہسبینڈ کی طرف دیکھتی ہے جو دو اسٹرینجرس کے ساتھ کھڑا کوئی ڈیل کر رہا ہوتا ہے، چونکہ اس کے ہسبینڈ کا جانوروں کی خرید و فروخت کا کام ہوتا ہے. تو وہ کوئی ڈیل کر رہا ہے اپنی، اور ان نون آدمی ہے تو وہ دور کھڑی دیکھ رہی ہے. ہر ہاؤس وچ اسٹینڈس نیئر بائی از ویری کلین. تو اس کا جو گھر ہے الائزا کا وہ بھی پاس ہی ہے، اور گھر بہت صاف ستھرا اور چمک رہا ہوتا ہے. After a short while, the strangers get into their car and leave, and Henry comes over to talk to Eliza. اب تھوڑی دیر بعد وہ اسٹرینجرز جو ہوتے ہیں وہ کار میں بیٹھ کے چلے جاتے ہیں، اور ہینری الائزا کے پاس آتا ہے.
Henry praises her work but compliments the chrysanthemums and comments that Eliza should try out her talent in the orchard. तो हेनरी उसके काम की तारीफ़ करता है, लेकिन कहता है कि क्या ही अच्छी बात हो कि वो अपना टैलेंट उसके ऑर्चर्ड में भी आजमाए। अच्छा, यहाँ पे एलाइजा समझती है कि वो वाकई उसको उसके ऑर्चर्ड में काम करने के लिए कह रहा है, यानी हेनरी का जो ऑर्चर्ड है वहाँ पे एलाइजा को काम करने की परमिशन नहीं है, वो वहाँ नहीं जाती, वो सिर्फ अपने गार्डन में क्रिसैंथेमम्स के साथ ही काम करती है। तो इस बात पे खुश हो जाती है, लेकिन फिर उसको समझ आता है कि उसका हस्बैंड जो है उसने उसके साथ मजाक किया है। He then tells her that he sold 30 steers and asks her if she wants to go into town to celebrate. तो अब वो बताता है कि उसकी जो 2 स्ट्रेंजर्स आए हुए थे उनके साथ कारोबारी किस्म की डील हुई है और उसने 30 स्टीयर्स यानी जानवर जो हैं वो फ़रोख्त कर दिए हैं। तो फिर वो कहता है कि क्या वो टाउन में जाएगी अपनी इस खुशी को सेलिब्रेट करने, यानी आज उनकी अच्छी डील हो गई है, 30 जानवर सेल हो गए हैं तो वो सेलिब्रेट करने जाएंगे। He jokes that he could take her to a fight, but she says that she wouldn't like fights. तो उसको कहता है कि वो उसको फाइट्स पे भी लेके जा सकता है, यानी लड़ाई दिखाने भी लेके जा सकता है, लेकिन वो जवाब देती है कि वो फाइट्स को पसंद नहीं करती। Henry tells her that he is going to deliver the cattle to the buyer. हेनरी उसे बताता है कि उसको कैटल को डिलीवर करने जाना होगा। हेनरी लीव्स एंड एलाइजा टर्न्स हर अटेंशन बैक टू हर क्रिसैंथेमम्स। तो हेनरी चला जाता है और एलाइजा दोबारा अपना काम करने लग जाती है। ए वैगन विद ए कैनवस टॉप ड्राइवन बाय ए लार्ज बियर्डेड मैन अपीयर्स ऑन द रोड इन द डिस्टेंस। तो अब कुछ फासले पे एक वैगन आके रुकती है और वो वैगन जिसके बारे में मैंने आपको कैरेक्टर्स में बताया था, यानी उस आदमी ने वो टिंकर होता है यानी बर्तन ठीक करने वाला होता है। तो उसमें से जो आदमी आता है निकलता है वो काफ़ी ज़्यादा हाइट का आदमी होता है, यानी उसका कद काफ़ी लंबा होता है और उसकी दाढ़ी भी होती है। He advertises his services as a tinker who repairs pots and pans. तो वो अपनी सर्विसेज की एडवर्टाइजमेंट करता है, यानी बताता है कि वो पॉट्स और पैंस को रिपेयर कर सकता है। द वैगन टर्न्स इनटू एलाइजा's यार्ड। और वो वैगन जो है वो एलाइजा के सेहन में आ जाती है, वहाँ पे आके रुक जाती है। हर डॉग एंड द मैन्स डॉग स्निफ ईच अदर एंड द टिंकर मेक्स एन अगली जोक। तो अब जो टिंकर होता है उसका डॉग और एलाइजा के जो डॉग्स हैं वो आपस में एक मतलब जिस तरह आपको पता है कि जानवर अननोन जानवर को देख के बार्किंग करते हैं, तो इस चीज़ को देख के वो जो टिंकर है वो एक घटिया सा किस्म का लतीफ़ा उस पर कहता है, एक जोक कहता है। व्हेन ही गेट्स आउट ऑफ द वैगन लाइजा सीज दैट ही इज़ बिग एंड नॉट वेरी ओल्ड। तो जब वो वैगन से बाहर आता है तो लाइजा देखती है कि वो एक यंग मैन है और ज़्यादा एज का आदमी नहीं है वो। He asks whether she has any work for him, and when she repeatedly says no, he tells her that he has not had any business and is hungry. तो वो उससे पूछता है कि कोई काम है जो वो कर सके। तो लाइजा इसको कहती है कि उसको मतलब ठीक करवाने के लिए बर्तन वगैरह या कोई चीज़ ठीक करवाने के लिए नहीं है। तो इस पे वो आदमी बताता है कि उसको काफ़ी दिन से काम नहीं मिला और वो भूखा है। When he presses her for a small job, she becomes annoyed and tries to send him away. तो जब वो उसको फोर्स करता है बार बार कि कोई उसको काम बताए, तो इस बात पे एलाइजा नाराज़ हो जाती है और उसको वापस भेजने के लिए मतलब कोशिश करती है। सडनली द मैन्स अटेंशन टर्न्स टू द फ्लावर्स दैट एलाइजा इज टेंडिंग। तो फिर आदमी जो है उसकी अटेंशन उस तरफ हो जाती है, उस काम की तरफ जो एलाइजा कर रही है, यानी पौधों की देखभाल। When he asks about them, Liza's annoyance vanishes and she becomes friendly again. तो वो पौधों के बारे में जब बात करता है तो फ़ौरन से एलाइजा की जो अनॉयंस होती है, जो उसकी नाराज़गी होती है वो ख़त्म हो जाती है और वो फ़ौरन से उस आदमी के साथ फ्रेंडली बन जाती है। The man tells her about one of his regular customers who also loves gardening. He claims this customer has asked him to bring her some chrysanthemum seeds if he ever finds some in his travels, and Eliza is happy to oblige. अब वो आदमी जब देखता है कि एलाइजा ने फ़ौरन उसकी बात पे नोटिस लिया है और इस बात पे उसका मूड भी अच्छा हो गया है, तो वो कहता है कि उसकी एक ऐसी कस्टमर है जिसने एक दफ़ा उसे कहा था कि अगर उसको क्रिसैंथेमम प्लांट्स या इसके सीड्स मिलें तो वो ज़रूर लेके आए। तो वो एलाइजा को कहता है, तो इस बात पे एलाइजा बहुत खुश हो जाती है और वो कहती है कि ठीक है, वो उसको प्लांट्स दे देती है। शी इन्वाइट्स द मैन इनटू द यार्ड and prepares a pot of chrysanthemum shoots for the women's garden. She gives him full instructions for tending them. तो वो आदमी को इनवाइट कर लेती है, अपने सहन में बुला लेती है और फिर वो एक पॉट तैयार करती है जिसमें वो क्रिसैंथेमम्स की शूट्स डालती है।
اس عورت کے لیے جو کہ اس کی کوئی کسٹمر ہوتی ہے، اور ساتھ ساتھ وہ انسٹرکشنز بھی دیتی ہے کہ اس نے کس طرح ان کی دیکھ بھال کرنی ہے۔ Eliza envies the man's life on the road and is attracted to him because he understands her love of flowers۔ تو الائزہ جو ہے وہ آدمی سے پوچھتی ہے کہ کیا وہ ویگن میں سو سکتا ہے، یعنی جب رات ہو جاتی ہے تو وہ سو جاتا ہے۔ تو وہ آدمی کہتا ہے کہ ہاں وہ بالکل وہاں پہ سو جاتا ہے۔ تو اس بات پہ الائزہ جو ہے وہ بڑا اس پہ مطلب اس کو رشک آتا ہے کہ کاش میں جو ہے وہ بھی اسی طرح کی زندگی گزار سکے۔ تو اس کے علاوہ آدمی جو ہے وہ اب الائزہ کو وہ سمجھ گیا ہے کہ یہ فلاورز کی بات کرنے پہ خوش ہوتی ہے اور اس وجہ سے اس کی طرف اٹریکٹ ہو رہی ہے، تو وہ مزید اس کے ساتھ جو ہے فلاورز سے ریلیٹڈ باتیں کرتا ہے۔ In a moment of extreme emotion, she nearly reaches for him but snatches her hand back before she touches him۔ تو الائزہ اتنی ایکسائٹیڈ ہو جاتی ہے کہ وہ ایموشن میں آ کے اس کی طرف سیکچولی اٹریکٹیڈ ہوتی ہے، لیکن فوراً سے پھر وہ پیچھے ہو جاتی ہے۔ She finds him 2 pence to mend and he drives away with 50 cents and the chrysanthemum shoots, promising to take care of them until he can deliver the chrysanthemums to the other woman۔ اب وہ 2 پین ڈھونڈتی ہے اور اس آدمی کو دیتی ہے کہ وہ اس کو ٹھیک کر سکے، اور بعد میں وہ کہتی ہے کہ یہ پین جو ہے وہ خود بھی ٹھیک کر سکتی ہے ویسے، لیکن اس کام کے لیے وہ اس کو 50 سینٹس دیتی ہے۔ اور وہ آدمی وہ پاٹ سے یعنی الائزہ جو ہے وہ ایک پاٹ کے اندر ساری شوٹس ڈال دیتی ہے۔ تو وہ آدمی یہ وعدہ کر کے کہ وہ ان کا خیال رکھے گا جب تک وہ اس عورت کو ڈیلیور نہیں کر دیتا یہ، اور ساتھ 50 سینٹس لے کے وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ Eliza goes into the house to get dressed for dinner۔ She scrubs herself vigorously and examines her naked body in the mirror before putting on her dress and makeup۔ تو الائزہ اس کے بعد گھر جاتی ہے تاکہ وہ ڈنر کے لیے تیاری کر سکے، کیونکہ انہوں نے ڈنر باہر کرنا ہوتا ہے، اور پھر وہ جب نہاتی ہے تو وہ اپنی نیکڈ باڈی کو آئینے میں بہت دیر تک دیکھتی رہتی ہے، اور اس کے علاوہ وہ اپنی باڈی کو بہت اچھے طریقے سے دھوتی ہے، اتنی زور سے اپنی اسکن کو مسلتی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ اس کے اوپر والی اسکن جو ہے وہی الگ ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ وہ پھر اس کے بعد ریڈی بھی ہوتی ہے، اپنی باڈی کو مرر میں دیکھتی ہے اور اچھا سا ڈریس پہنتی ہے، اور اس کے علاوہ میک اپ بھی کرتی ہے۔ When Henry sees her, he compliments her, telling her she looks nice, different, strong and happy۔ تو ہنری جب واپس آتا ہے اور اس کو اتنا تیار ہوئے دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ بہت اچھی لگ رہی ہے، ڈفرینٹ اور اسٹرانگ بھی۔ When Henry and Eliza drive into town, she sees a pile of shoots ahead on the road۔ تو اب جب وہ جا رہے ہوتے ہیں ٹاؤن کے لیے تو راستے میں الائزہ کو شوٹس کا ایک ڈھیر پڑا ہوا نظر آتا ہے۔ It turns out the man tossed her chrysanthemum shoots out of his wagon۔ تو اس کو پھر یہ سمجھ آتی ہے کہ اس آدمی نے وہ شوٹس ساری ویگن سے باہر پاٹ سے نکال کے پھینک دی ہوتی ہیں، بٹ kept the pot Eliza had put them in۔ لیکن وہ پاٹ رکھ لیتا ہے جو کہ الائزہ نے اس کو دیا ہوتا ہے، یعنی اس کو سمجھ آ جاتی ہے کہ در حقیقت اس آدمی کو پاٹ کی ضرورت تھی، اس وجہ سے اس نے وہ ساری جو ہے وہ کہانی سنا کے اسے وہ پاٹ لیا۔ She feels hurt۔ Henry does not notice and Eliza does not mention it to him۔ تو اس بات سے وہ بہت زیادہ ہارٹ ہوتی ہے۔ ہنری اس چیز کو نوٹس نہیں کرتا اور الائزہ نے اس کو بتایا بھی نہیں ہوتا یہ پوری کہانی جو کہ اس نے اس کو پاٹ دیا ہوتا ہے اور وہ ٹنکر آیا ہوتا ہے، تو الائزہ اس چیز سے بہت زیادہ ہرٹ ہوتی ہے۔ She asks if women ever go to the fights۔ Henry answers oh sure some, but reminds her that she probably wouldn't like it۔ She agrees and says the night out alone will be plenty۔ تو اب وہ پوچھتی ہے اپنے ہسبینڈ سے کہ کیا عورتیں بھی فائٹ دیکھنے جا سکتی ہیں، تو ہنری کہتا ہے کہ ہاں کچھ دیکھ سکتی ہیں، لیکن پھر وہ اس کو یاد کرواتا ہے کہ اس کو تو پسند ہی نہیں ہے فائٹ دیکھنا۔ وہ اس بات سے ایگری کرتی ہے اور کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں، وہ رات کو باہر رہیں گے، یعنی انجوائے کریں گے، یہی کافی ہے۔ She turns up her coat collar so he can't see that she is crying۔ تو اس کے بعد وہ اپنی کوٹ کی کالر اوپر کر لیتی ہے تاکہ ہنری کو پتہ نہ چل سکے کہ وہ رو رہی ہے۔ She also says she feels like an old woman۔ تو وہ کہتی ہے کہ بالکل اس کو اس طرح فیل ہو رہا ہے کہ جیسے وہ کوئی بوڑھی عورت ہو، یعنی در حقیقت وہ جو ٹنکر اس کی پودوں کے ساتھ کرتا ہے، برا سلوک کرتا ہے، اس چیز سے وہ بہت زیادہ ہرٹ ہوئی ہوتی ہے۔ تو اب وہ کرائے کر رہی ہے، یعنی رو رہی ہے، لیکن ہسبینڈ کو شو کیے بغیر۔ تو یہ تھی ہماری شارٹ سٹوری کی سمری۔ امید ہے آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ۔